औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं दुरूद पाक की 3 मिरेकल स्टोरियाँ आपके साथ शेयर करूँगी। जो सबसे पहली स्टोरी होगी वो दुरूद इब्राहिमी की है। वो एक भाई की कहानी है। वो कहते हैं कि मैंने अपने किसी मकसद के लिए दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना स्टार्ट किया था और मैं अपने मकसद को जहन में रखता था और दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ा करता था। एक दिन मैंने ख्वाब में देखा कि मैं मदीना में होता हूँ और सामने दीवार पर बहुत बड़ा बड़ा दुरूद इब्राहिमी लिखा हुआ था। और मैंने जब मेरी आँख खुली और मैंने ये महसूस कर लिया कि मैं जो भी दुआ मांग रहा हूँ दुरूद इब्राहिमी पढ़ के, जिस भी मकसद के लिए पढ़ रहा हूँ, वो दुआ मेरी ज़रूर कबूल होगी। मुझे अपना मकसद बहुत जल्द मिल जाएगा। बस मेरे दिल में, मेरे जहन में बार बार ये ख्याल आ रहा था और मैं मुतमईन था। इसी तरह मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ता रहा और बिल्कुल वैसे ही हुआ जैसे मैं सोच रहा था। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की वजह से मेरा वो काम हो गया, मुझे अपना मकसद हासिल हो गया। और मैं काफ़ी हैरान था कि ये सब कैसे हो गया और किस तरह हो गया। जो कभी नहीं होना था, जो मुमकिन ही नहीं था, वो अल्लाह ताला ने कैसे मुमकिन कर लिया है दुरूद इब्राहिमी पढ़ने ही की वजह से। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे अपने मकसद में कामयाबी मिल चुकी है और मैं अपने मकसद में जीत चुका हूँ। दुरूद इब्राहिमी को मैंने मोहब्बत के साथ पढ़ा था, यकीन के साथ पढ़ा था, लगन के साथ पढ़ा था और ख्वाब में भी मुझे इशारा मिल चुका था। अब जो दूसरी स्टोरी है वो दुरूद कुर्ब मुस्तफ़ा की है। वो एक भाई की कहानी है और वो भी बताते हैं कि मेरी ज़िंदगी में ना ही सुकून था, मुझे हर तरफ से नाकामियाँ मिलती थी। मैंने इतने ज़्यादा दम भी रखवाए, इतने ज़्यादा इलाज भी किए, मैंने इतने ज़्यादा तरीके अपनाए कि मैं सेहतयाब हो जाऊँ, ये जो नाकामियाँ हैं मेरी ज़िंदगी से निकल जाएं, मैं कामयाबियों में हो जाऊँ। मैं जो भी काम करता हूँ मैं नाकाम हो जाता हूँ। हर वक्त बीमार रहता हूँ, परेशान रहता हूँ और कुछ समझ नहीं आती। हर जगह मुझे मुसीबतों और परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। मैंने काफ़ी तरीके अपनाए लेकिन किसी भी तरीके में कामयाब नहीं हुआ। लेकिन अचानक ही मेरी ज़िंदगी का रुख ऐसे बदला कि मैंने दुरूद शरीफ को स्टार्ट किया, दुरूद कुर्ब मुस्तफ़ा को, उसी को पढ़ता था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसी दुरूद शरीफ को पढ़ता था, दुरूद कुर्ब मुस्तफ़ा जो आपको स्क्रीन पे लिखा हुआ भी मिल जाएगा। उसी दुरूद शरीफ को मैं पढ़ा करता था और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मेरी ज़िंदगी का रुख ऐसे बदला कि मैं ख़ुद हैरान था। जहाँ मेरी नाकामियाँ थी, बीमारियाँ थी, परेशानियाँ थी, नाकामियाँ कहाँ चली गई, परेशानियाँ कहाँ चली गईं और मुसीबतें, टेंशनें, बेरोज़गारी सब कुछ तब्दील हो गया। ज़िंदगी का रुख ही तब्दील हो गया। अल्लाह ताला ने रिज़्क़ के दरवाज़े खोल दिए, परेशानियाँ ख़त्म कर दी, नाकामियाँ ख़त्म कर दी, मुसीबतें तकलीफ़ें ख़त्म कर दी, बीमारियाँ ख़त्म कर दी। बस मैं दिन रात कसरत के दुरूद कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करता हूँ और अल्लाह ताला ने इसी की वजह से मेरी ज़िंदगी को तब्दील कर दिया। मेरी ज़िंदगी में वो कुछ मुझे मिला जो मैं बता भी नहीं सकता। मुझे सब कुछ मिल गया, सुकून भी, खुशियाँ भी, रिज़्क़ भी, कामयाबियाँ भी, और सब दुश्मन मेरे दोस्त हो गए। और मुझे इतनी कामयाबियाँ मिली कि मैं हैरान हूँ कि ये सब कुछ मुझे मिल रहा है तो कहाँ से मिल रहा है। और फिर इस सब के पीछे, इन सब कामयाबियों का राज मेरे पास कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला दुरूद शरीफ है। अल्लाह ताला ने सब परेशानियों से निकाला, सब मुसीबतों से निकाला और रहम किया अपना। बस जितनी मोहब्बत के साथ इंसान दुरूद शरीफ पढ़ता है, अल्लाह ताला उतने ही मिरेकल्स करता है। आपके पीछे जो कामयाबियों का राज होगा वो दुरूद शरीफ का होगा। जैसे अल्लाह ताला और इंसानों के साथ मिरेकल्स करते हैं, आपके साथ भी वैसे हो सकते हैं। लेकिन आपने अपने अल्लाह पे बिलीव करना है और यकीन के साथ, मोहब्बत के साथ दुरूद शरीफ को पढ़ें। औरों की ज़िंदगी में भी मिरेकल्स होते हैं, हमारी भी ज़िंदगी में मिरेकल हो सकते हैं। हम भी अल्लाह से दूर नहीं हैं, इसलिए ख़ुद को अल्लाह ताला से दूर मत करिएगा और ये ना सोचिएगा कि आप गुनाहगार हैं, आपकी दुआएं पूरी नहीं होंगी या आपकी दुआएं अर्श तक नहीं पहुंचेंगी। ऐसा नहीं सोचना। बस अपने मोहब्बत से, यकीन से और लगन से दुरूद शरीफ को पढ़ते रहना है। अपनी ज़िंदगी में मिरेकल्स आप अपनी आँखों से देखेंगे।
اور اب جو تیسری میری کل سٹوری ہے وہ درود خضری کی ہے، وہ بھی ایک بھائی کی کہانی ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ جب سے میں نے درود خضری کو اپنی زندگی میں شامل کیا، میرے اوپر بہت زیادہ قرضہ تھا اور میں پریشان تھا کہ قرضہ کیسے ادا کروں گا۔ لیکن میں نے جب درود خضری کا ورد سٹارٹ کیا، درود خضری کو پڑھنا شروع کیا، پڑھتا گیا اور قرضہ میرا ایسا اترا کہ میں خود حیران تھا کہ میرا سارا کا سارا قرضہ ختم ہو گیا۔ میری جاب تھی، مجھے پروموشن نہیں مل رہی تھی اور میں نے اس مقصد کے لیے بھی درود خضری پڑھ رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے پروموشن دے دی، میری جاب کافی اچھی ہو گئی، میری تنخواہ بھی کافی اچھی ہو گئی۔ میرا نیا گھر بھی، اس کو بھی میں نے دوبارہ سے اچھا بنانے کے لیے کوشش کی، الحمدللہ اس میں بھی کامیاب ہو گیا۔ میرا گھر بہت چھوٹا تھا، اب گھر بھی بڑا ہو گیا اور گھر کی جو پریشانی تھی وہ بھی ختم ہو جا رہی ہے۔ اور جو سب سے بڑی میرے لیے میریکلز ہے وہ یہ ہے کہ میرے دل میں اللہ اور اس کے رسول کے لیے بے پناہ محبت آ گئی، میرے لیے عشق آ گیا ہے، مجھے بے پناہ محبت ہے اپنے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں اور بھی زیادہ کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھوں۔ اور یہ جو بھائی ہے یہ درود خضری کا ورد کیا کرتا ہے اور یہ بہت زیادہ درود خضری کو پڑھا کرتے ہیں، اور اس وجہ سے ان کی زندگی میں انہی درود شریف کی وجہ سے جو میریکلز ہوئے ہیں، جو میں نے آپ کے ساتھ بیان کیے ہیں، ان کے جو سر پر قرضہ تھا وہ بھی ختم ہو گیا، گھر کا مسئلہ تھا وہ بھی ختم ہو گیا، اور جاب میں جو پروموشن کروانا چاہتے تھے وہ بھی ہو گئی، اور جو بھی یہ پریشانیاں تھیں، ٹینشنیں تھیں اس کی زندگی میں، سب کے سب ختم ہو گئی۔ اور سب سے جو مین بات ہے، اس کو دنیا والے عزت دینے لگے، دنیا میں ان کی عزت بڑھ گئی اور دنیا والے ان سے پیار کرنے لگے۔ یہ سب درود شریف پڑھنے ہی کی وجہ سے ہے۔ بس آپ سمجھ لیں کہ انسان جب درود شریف پڑھنا سٹارٹ کر دیتا ہے اور اس کی زندگی میں جو سب سے خوبصورت میریکل ہونا شروع ہوتا ہے، تو اس کے دل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے محبت آتی ہے، اپنے اللہ کے لیے محبت آتی ہے، اور اپنی ساری جو انسان ہے، مخلوق ہے، اس کے لیے محبت آتی ہے۔ جب وہ اپنے لیے دعا مانگتے ہیں تو اس سے پہلے اپنے سارے کے سارے جو مسلمان انسان ان سب کے لیے دعا مانگتے ہیں۔ تو یہ میریکل سب سے بڑا درود شریف کا یہی ہے۔ تو آپ سمجھ جایا کریں کہ جب آپ کے دل میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے محبت آتی جائے، اپنے اللہ کے لیے محبت آتی جائے، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کا درود شریف قبول ہو رہا ہے، اور آپ کو درود شریف پڑھنے کی وجہ سے بہت کچھ ملنے والا ہے، اس جہان میں بھی، اس جہان میں بھی، اور آپ کے لیے قبر میں بھی۔ آپ یہ سوچ لیں کہ آپ درود شریف پڑھتے ہیں اور آپ کو کامیابیاں نہ ملیں، یہ تو ناممکن بات ہے۔ آپ درود شریف کو توجہ سے پڑھیں، پہلے آپ کے لیے مشکل ہوگی، ہفتہ مشکل ہوگا، 15 دن مشکل ہوں گے، لیکن اس کے بعد آپ درود شریف کو محبت کے ساتھ پڑھنے سٹارٹ کر لیں گے، توجہ کے ساتھ پڑھیں گے، یقین کے ساتھ پڑھیں گے، تو آپ خود اپنی آنکھوں سے میریکل دیکھیں گے انشاءاللہ۔ بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو درود شریف پڑھنے والا بنائے، تاکہ ہم محبت سے پڑھیں، توجہ سے پڑھیں اور یقین کے ساتھ پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محبت کے ساتھ درود شریف پڑھنے کی توفیق دے، ہم یقین کے ساتھ پڑھیں، لگن کے ساتھ پڑھیں اور محبت کے ساتھ پڑھیں انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔